अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप। अच्छा, कुछ दिनों पहले एडिटर इन चीफ जर्नल ऑफ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन डॉक्टर इसाम हबीज़े के साथ मुलाकात हुई, जो कि तकरीबन 4 घंटे तक जारी रही। और उसमें हमने डिस्कस किया कि एक रिसर्च आर्टिकल को किस तरह लिखा जाए कि वो उसके चांसेस एक्सेप्टेंस के बढ़ जाएं और कम से कम चांस हों कि वो रिजेक्ट हो। तो मीटिंग तो काफ़ी लंबी थी, तकरीबन 4 घंटे उनके साथ चलता रहा कि कैसे क्या जर्नल की रिक्वायरमेंट होती हैं। लेकिन हम इसको समराइज करके कोशिश करते हैं कि आज की मीटिंग में डिस्कस किया जा सके कि जो लोग रिसर्च आर्टिकल लिखने वाले हैं या लिख रहे हैं, तो उनको थोड़ी रहनुमाई मिल जाए कि जर्नल की क्या पॉलिसी होती है, अच्छे जर्नल्स की। ये जो जर्नल ऑफ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन है, ये वाइले ऑनलाइन का जर्नल है और अच्छा जर्नल है। इसकी रेटिंग अच्छी है। अच्छा, तो जो डिस्कशन हुई उसकी समरी मैं बयान करता हूँ। सबसे पहले जब आपने रिसर्च आर्टिकल लिखना है, तो जो आपने उसका इंट्रोडक्शन लिखना है, उसमें सबसे अहम जो चीज़ है वो उसका लास्ट पैराग्राफ है, जिसमें आपने हाइपोथेसिस और ऑब्जेक्टिव ऑफ योर स्टडी जो हैं वो वाज़ह करने होते हैं। और जो वो आखिरी पैरा है, उसी के साथ आपने उससे पहले इंट्रोडक्शन में 3 से 4 पैरे, जो कि 150 वर्ड, 100 से 150 वर्ड का हर पैरा हो, उसको जस्टिफाई करने के लिए, उसकी हिस्ट्री बयान करने के लिए लिखने होते हैं, ताकि आपकी हाइपोथेसिस जस्टिफाई हो सके कि आप ये काम करना क्यों चाह रहे हैं, कि रिसर्च गैप मौजूद है। अच्छा, और टेस्टेबल हाइपोथेसिस जो है, वो लास्ट पैराग्राफ जो इंट्रोडक्शन का है, जो उसने जो आपने लिखी है, वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। और वो ऐसी होनी चाहिए कि जो पढ़ने वाले के लिए इजी टू अंडरस्टैंड हो, कि जो पढ़ने के बाद वो समझ जाए कि आप क्या काम करना चाह रहे हैं आगे जाके पेपर में, ताकि वो ज़्यादा टाइम उसका ज़ाया ना हो वहाँ। अच्छा, मुनासिब आपने वहाँ पे थोड़ा सा स्टडी डिज़ाइन डिस्कस करना है, वहाँ पे अपने ऑब्जेक्टिव्स को देखना है, उसको एड्रेस करने के लिए मुनासिब तहरीर लिखनी है, और थोड़े से रिजल्ट्स पे भी हाईलाइट करने हैं वहाँ पे एंड पे कि हमने ये काम किया है। अच्छा, वहाँ पे आपने फिर अगली चीज़ जो देखी जाती है, पेपर जब आपका जमा होता है जर्नल में, तो सबसे पहले जो एडिटर देखता है, वो देखता है कि एक तो आपका जो सैंपल साइज है पेपर में जो आपने क्लेम किया है, वो कितना है, वो देखते हैं पहले। अच्छा, फिर वो देखते हैं कि क्या आपकी तहकीक जो आपने रिसर्च की है पीएचडी में या एमएससी में, उसके नतायज जो हैं वो मजबूत और काबिल भरोसा हैं। वो मैं अभी आपको बताता हूँ कि वो किस तरह देखते हैं कि वो नतायज टेस्टेबल हों और मजबूत और काबिल भरोसा किस तरह होंगे। वो देखते हैं कि क्या आपने उसको स्टैटिस्टिकली दुरुस्त तौर पे एनालाइज किया है प्रॉपरली। और प्लस, अगर आपने स्टैट लगाई है, उससे पहले वो ये देखते हैं कि आपने जो रिजल्ट हैं आपके, वो आपने जो भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया है, वो उसको कितनी दफ़ा परफॉर्म किया है और इंडिपेंडेंटली कितनी दफ़ा परफॉर्म किया है। यानी एक तो आपने ट्रिप्लिकेट फर्ज करें लगाए हैं, और वो ट्रिप्लिकेट इंडिपेंडेंटली कितनी दफ़ा उसको आपने रन किया, यानी उसकी रिपीटेबिलिटी और रिप्रोड्यूसिबिलिटी, ये दोनों चीज़ें जो है ना इंतहाई अहम है। और तीसरा, उसको स्टैटिस्टिकली आपने एनालाइज किया है या नहीं किया, क्या वो पूरी तरह अच्छी तरह सही वाले टेस्ट लगाए हैं जो उसके बनते थे। ये मेन चीज़ है। अच्छा, इसके बाद उन्होंने देखना होता है कि क्या आपका जो आर्टिकल है, रिसर्च आर्टिकल, वो एथिकली अप्रूव्ड है, किसी रेगुलेटरी बॉडी ने, किसी यूनिवर्सिटी की एथिकल कमेटी ने उसकी अप्रूवल दी हुई है कि नहीं। अच्छे जर्नल अगर आपकी एथिकल कमेटी की अप्रूवल ना हो, वो आपका आर्टिकल वहाँ ही रिजेक्ट कर देंगे, उसको आगे वो प्रोसेस ही नहीं करेंगे। अच्छा, उसके बाद वो देखते हैं कि क्या आपने जो मेथड्स यूज़ किए हैं उनको प्रॉपरली डिस्क्राइब किया है और रेफरेंस किया है, अगर पिछला यूज़ किया है। अगर पिछला नहीं यूज़ किया, आपने अपना बनाया, तो उसका पूरा लिखेंगे। अगर पिछला यूज़ किया, उसको रेफरेंस देकर थोड़ी सी ब्रीफली उसको बयान करेंगे। अच्छा, ये तो मैथडोलॉजी हो गई और इंट्रोडक्शन हो गया, और स्टैट वहाँ पे उन्होंने देखनी होती है। अच्छा,
جو ریویور نے دیکھنا ہوتا ہے وہ اس کے ریزلٹس ہوتے ہیں اور اس کا انالیسز ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو جو انالیسز پلان دیا ہے وہ پلان کیا تھا، کیا وہ جسٹیفائی ہوتا ہے، وہ واضح اور مکمل انداز میں آپ نے بیان کیا ہے کہ جو ریڈ کر رہا ہے آپ کا پیپر وہ اس کو پراپرلی ایک ہی دفعہ ریڈ کرے، اس کو سمجھ آ جائے کہ آپ کیا کرنا چاہ رہے تھے اور کس طرح آپ نے کیا۔ اچھا، اگلی بات یہ ہے کہ جو ٹیبل اور فگر ہیں ان کی کوالٹی کیا ہے اور وہ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے ریڈر کے لیے۔ آپ نے جو بھی کام لکھنا ہے نا ریسرچ آرٹیکل میں، وہ آپ نے اصل میں لکھنا ہے ریڈر کے لیے کہ جو پڑھ رہا ہے اس کو وہ سمجھ آئے۔ اگر آپ نے یہ چیز اچیو کر لیا تو پیپر آپ کا ایکسیپٹ ہو جائے گا، اور رزلٹ کے اندر اب ہام نہ ہو کہ ایک جگہ پہ آپ نے کوئی بات کی اور دوسری جگہ پہ اس کو کانٹراڈکٹ کیا ہو، تو وہ نہیں ہونا چاہیے۔ کوئی ڈیٹا آپ نے چھپایا نہ ہو، ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں وہ رزلٹ میں دیکھتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے نیکسٹ دیکھنی ہوتی ہے ڈسکشن۔ ڈسکشن جو ہے نا وہ آرٹیکل کا دل ہے، کہہ لیں کہ جو آپ نے رزلٹ لیے ہیں اس کو اب وہ دیکھے گا کہ اس کو ریسرچر کو اس چیز کی سمجھ آیا کہ اس نے کام کیا کیا ہے اور اس سے پہلے کیا ہوا ہے۔ یعنی آپ نے اپنے رزلٹس کو اب ڈسکس کرنا ہے کہ وہ، اور ڈسکشن میں ایک تو آپ نے لکھنا ہوتا ہے کہ پہلے جو کام ہوا ہے اس کے ساتھ اس کو ریلیٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے اندر پراپرلی لمیٹیشن اپنی ایمانداری کے ساتھ ساری بیان کرنی ہے۔ جو جو آپ کو مشکلات پیش آئی ہیں، جو جو آپ نہیں کر سکے اس اسٹڈی میں، وہ ساری باتیں آپ نے اس کے اندر لکھنی ہیں ڈسکشن کے اندر۔ جتنی زیادہ لمیٹیشن لکھیں گے ٹرولی ایمانداری کے ساتھ، اتنا ہی وہ امپریس کرے گی آپ کے ریویور کو کہ آپ کا وہ پیپر ایکسیپٹ کرے۔ اچھا، پھر آپ نے اس کے اندر یہ بتانا ہوتا ہے، سٹارٹ کرنا ہے، واضح کرنا ہے کہ آپ کی ریسرچ نے جو ہے وہ اس موضوع کے اندر آج جس پہ بھی آپ ریسرچ آرٹیکل لکھ رہے ہیں موجودہ علم میں کیا نیا اضافہ کیا ہے، چاہے ایک رتی برابری کیا ہو، رتی رتی بن کے ہی تولا بنتا ہے۔ تو اس لیے جتنا بھی آپ نے اضافہ کیا اس کو ٹرو لیا آپ نے لکھنا ہے، اور پبلک کے لیے اس کو کیا فائدہ ہے اس کا، اور اینڈ پہ اس کی کنکلوژن لکھیں جو کہ ایک مضبوط اور مربوط انداز میں ہو، مطلب 100 ورڈ میں لکھ لیں، 150 ورڈ میں لکھ لیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ریسرچ آرٹیکل کسی بھی اچھے جرنل میں ایکسیپٹ ہو تو پھر ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ یہ بہت ہی میں نے آپ کو سادہ الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اچھا، آئندہ آنے والی ویڈیو میں ہم یہی سوال رکھیں گے ڈاکٹر نعمان کے سامنے اور پھر ڈاکٹر عمر کے سامنے، کیونکہ انہوں نے کافی پیپر پبلش کیے ہوئے ہیں، تو ان کا بھی ہم موقف لیں گے کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کیسے ریسرچ آرٹیکل کو لکھا جائے کہ وہ جلدی سے جلدی ایکسیپٹ ہو جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد۔